जंगी जुनून में मुब्तला भारत ने पाकिस्तान से बराह रास्त और बेलबास्ता दरामदात पर पाबंदी लगा दी। भारतीय वजारत तिजारत के नोटिस में कहा गया है पाकिस्तान से तीसरे मुल्क के जरिए भारत आने वाली इंपोर्ट्स भी फौरी बंद कर दी गई हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानी बहरी जहाजों के भारतीय बंदरगाहों पर लंगर अंदाज होने पर भी पाबंदी लगा दी गई है। पाकिस्तान का अब्दाली मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। जमीन से जमीन तक मार करने वाला अब्दाली मिसाइल 450 किलोमीटर तक हदफ को कामयाबी से निशाना बना सकता है। ISPR का कहना है मिसाइल तजुर्बे का मकसद ऑपरेशनल तैयारी यकीनी बनाना, तकनीकी पैरामीटर्स की तौसीक करना था। जदीद नेविगेशन सिस्टम से लेस अब्दाली मिसाइल चकमा देने की सलाहियत रखता है। भारत पाकिस्तान को पहलगाम वाक़े से जोड़ने की साजिश कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्की के सफ़ीर से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा भारत को हक़ाइक़ का पता लगाने के लिए पाकिस्तान की तहक़ीक़ात की पेशकश का जवाब देना है। पाकिस्तान ऐसी तहक़ीक़ात में मुकम्मल ताउन करेगा और अगर तुर्की इसमें शामिल होता है तो खैर मक़दम किया जाएगा। तुर्की के सफ़ीर ने कहा तुर्की पाकिस्तान के मौक़िफ़ का हामी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर उर्दवान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। बांग्लादेश के रिटायर्ड मेजर जनरल ने भारत के पाकिस्तान पर हमले की सूरत में हुकूमत को भारत पर हमले की तजवीज़ दे दी। सोशल मीडिया पर रिटायर्ड मेजर जनरल फजलुर रहमान ने कहा अगर भारत पाकिस्तान पर हमला करता है तो हमें भी भारत की 7 शिमाल मशरक़ी रियासतों पर कब्जा कर लेना चाहिए। इस मामले पर बांग्लादेश को चीन से बात करनी चाहिए। सिक्योरिटी फोर्सेस के खैबर पख्तूनख्वा में 3 ऑपरेशन, 5 खारिजी हलाक, 2 गिरफ्तार। कार्रवाइयां बाजवर, शुमाली वजीरिस्तान और मोहम्मद में की गई। ISPR के मुताबिक ऑपरेशंस के दौरान असलहा, गोला बारूद और बारूदी मवाद भी बरामद हुआ। पाक फौज मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। 5 खारिजी जहन्नुम वासल करने पर सदर आसिफ जरदारी और वजीर आजम का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। कहा मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक दहशतगर्दों के खिलाफ जंग जारी रहेगी। पाकिस्तान का अब्दाली मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। जमीन से जमीन तक मार करने वाला अब्दाली मिसाइल 450 किलोमीटर तक हदफ को कामयाबी से निशाना बना सकता है। ISPR का कहना है मिसाइल तजुर्बे का मकसद ऑपरेशनल तैयारी यकीनी बनाना, तकनीकी पैरामीटर्स की तौसीक करना था। जदीद नेविगेशन सिस्टम से लेस अब्दाली मिसाइल चकमा देने की सलाहियत रखता है। सदर, वजीर आजम, चेयरमैन जॉइंट चीफ सर्विसेज चीफ्स और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुबारकबाद। कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ और मौसर दिफा के लिए मुकम्मल एतमाद का इजहार। भारत पाकिस्तान को पहलगाम वाक़े से जोड़ने की साजिश कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्की के सफ़ीर से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा भारत को हक़ाइक़ का पता लगाने के लिए पाकिस्तान की तहक़ीक़ात की पेशकश का जवाब देना है। पाकिस्तान ऐसी तहक़ीक़ात में ताउन करेगा और अगर तुर्की इसमें शामिल होता है तो खैर मक़दम किया जाएगा। तुर्की के सफ़ीर ने कहा तुर्की पाकिस्तान के मौक़िफ़ का हामी है। वज़ीर आज़म ने सदर उर्दवान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। भारत की डिसइंफॉर्मेशन मुहिम और यकतरफा इक़दामात से इलाकाई अमन को खतरा है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और कौमी मफाद का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेगा। भारत का सेंटास मुआहदे को यकतरफा मुअत्तल करना बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार की यूनानी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने बताया यूनानी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान की तरफ से मामले की गैर जानिबदार शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात की तजवीज़ का खैर मक़दम किया। नायब वज़ीर आज़म का स्विस वज़ीर ख़ारजा से राब्ता, भारतीय प्रोपेगेंडे से आगाह किया। स्विस वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान की अमन की कोशिशों को सराहा। US President who has announced and pronounced himself as a peacemaker with the intent of establishing peace everywhere in the world. This is one nuclear flashpoint. There's nothing more flashier than this in terms of the impact
on a large chunk of humanity that any misadventure, any miscalculation, any war here can cause. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاک بھارت کشیدگی کم کرانے کے لیے کردار ادا کریں. امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کا فاکس نیوز کو انٹرویو. کہا موجودہ حالات پر قابو نہ پایا گیا تو خطہ جوہری تصادم کی طرف جا سکتا ہے جس کے نتائج تباہ کن ہوں گے. امریکی صدر سے اپیل ہے بحران کے حل میں اپنا کردار ادا کریں اور مسئلہ کشمیر کا بنیادی تنازع حل کرنے میں مدد کریں جو دونوں ملکوں کے درمیان جوہری فلیش پوائنٹ ہے. صدر ٹرمپ کے لیے موقع ہے وہ اس مسئلے کو مستقل بنیادوں پر حل کریں. پہلگام واقعے کی تحقیقات میں پیشکش کا جواب نہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ بھارت اس میں سنجیدہ نہیں. پاکستان اور بھارت تحمل کا مظاہرہ کریں. یورپین خارجہ امور کی سربراہ کاجا کلاس کی پاکستان اور بھارت کے وزیر خارجہ سے فون پر گفتگو. ایکس پر لکھا پاک بھارت وزرائے خارجہ سے تحمل رکھنے پر زور دیا ہے. دونوں ممالک کے درمیان بڑھتی کشیدگی خطرناک ہے جو کسی کے مفاد میں نہیں. فریقین صورتحال بہتر کرنے کے لیے بات چیت آگے بڑھائیں. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے یک طرفہ بھارتی اقدامات سے آگاہ کیا. کہا پاکستان پہلگام واقعے کی آزادانہ شفاف تحقیقات کے لیے تیار ہے. سیکیورٹی فورسز کے خیبر پختونخوا میں 3 آپریشن، 5 خارجی ہلاک، 2 گرفتار. کارروائیاں باجوڑ، شمالی وزیرستان اور مہمند میں کی گئیں. ISPR کے مطابق آپریشنز کے دوران اسلحہ، گولہ بارود اور بارودی مواد بھی برآمد ہوا. پاک فوج ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے. 5 خارجی جہنم واصل کرنے پر صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین. کہا ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک دہشت گردوں کے خلاف جنگ جاری رہے گی. یہ اپنی سیاست کا نشانہ بنانا ایک بڑے انسٹیٹیوشن کو یہ اس ملک کے لیے شرمندگی کا باعث ہوتا ہے جو اس طرح سے کرتا ہے. اور کبھی ایسا ہوا نہیں ہے کہ کوئی ملک اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے اور اپنی جو ہے پولیٹیکل جو ہے گینز کے لیے دوسرے ممالک کو جو ہے نشانہ بنائے. بھارت کو عالمی سطح پر ایک اور ناکامی کا سامنا. بھارت کی جانب سے IMF پروگرام کو سیاست زدہ کرنے کی کوشش ناکام. بھارت نے IMF سے مطالبہ کیا تھا کہ پاکستان کو دیے گئے قرضوں کا سرنو جائزہ لے. پاکستان نے IMF پروگرام میں رکاوٹ کی بھارتی کوششوں کو مسترد کر دیا. مشیر خزانہ خرم شہزاد نے رائٹرز کو انٹرویو میں بتایا بھارت پاکستان کو معاشی طور پر دھچکا پہنچانا چاہتا ہے. IMF کا پروگرام مکمل طور پر ٹریک پر ہے. IMF کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس 9 مئی کو ہوگا. بھارت نے غیر قانونی حراست میں رکھے گئے پاکستانیوں کو جعلی مقابلوں میں استعمال کرنے کا منصوبہ بنا لیا. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے بھارتی فوج نے مقبوضہ کشمیر میں پاکستانیوں کو جعلی مقابلوں میں مارنے کا منصوبہ بنایا ہے. مارنے کے بعد انہیں دہشت گرد قرار دیا جائے گا. بھارتی میڈیا کو پہلے سے لاشیں، پلانٹڈ ہتھیار کی ویڈیوز اور تصاویر شیئر کر دی جائیں گی. بھارتی میڈیا ان افراد کو پاکستان سے آنے والے دہشت گرد ظاہر کرے گا. مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی نسل کشی اور بھی زیادہ تیزی سے کی جا رہی ہے. پوسٹ کنفیشنز کرائی جا رہی ہیں. ہماری حریت کی قیادت ہے ان کے ساتھ بھی بہت بدترین سلوک اور بھی زیادہ بڑھا دیا گیا ہے. وہ کسی کو بھی اسکیپ گوٹ اس وقت مودی سرکار بنا سکتی ہے. مودی سرکار مقبوضہ کشمیر میں ظلم کی داستانیں رقم کر رہی ہے. نہتے کشمیریوں کے ہر گھر سے روزانہ جنازے اٹھ رہے ہیں. کشمیری رہنما مشال ملک کی نیوز کانفرنس. کہا حریت قیادت کو زبردستی اور غیر قانونی طریقے سے جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے. اقوام عالم مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا فوری نوٹس لے. میروائز عمر فاروق کہتے ہیں پہلگام کے بعد ہونے والے واقعات سے ظاہر ہوتا ہے خمیازہ کشمیری عوام کو بھگتنا پڑے گا. کشمیری نوجوان الطاف لالی اور غلام رسول کے ماورائے عدالت قتل کی غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے. فرینڈز آف کشمیر کا واشنگٹن میں بھارتی سفارت خانے کے باہر احتجاجی مظاہرہ. چیئرپرسن غزالہ حبیب نے کہا پہلگام واقعے کے تمام تر ثبوت و شواہد بھارتی حکومت کے خلاف جاتے ہیں. پاکستان نہ پہلگام واقعے میں ملوث ہے اور نہ ہی بینیفیشری ہے. ایک کے بعد ایک بھارتی سیاستدان پہلگام واقعے پر مودی حکومت سے سوال پوچھنے لگے.
दावा किया गया कि पहलगाम वाकया सरहद पार से किया गया, तो सबूत कहां है? कांग्रेसी रुकने पार्लियामेंट और पंजाब के साबिक वजीर आला चरणजीत सिंह का मुतालबा, कहा पहलगाम वाकया बड़े पैमाने पर सिक्योरिटी कोताही है, मोदी को जवाब देना होगा। चरणजीत सिंह ने मोदी सरकार के सर्जिकल स्ट्राइक के दावे पर भी एतराज उठाया। पाकिस्तान तो क्या, दुनिया में किसी ने सर्जिकल स्ट्राइक नहीं देखी। चरणजीत सिंह की जानिब से सवाल पूछने पर भारतीय गोदी मीडिया को आग लग गई। गोदी मीडिया ने चरणजीत सिंह को पागल करार देना शुरू कर दिया।